बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहसिन बिलाल और मेरे साथ सीनियर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट एक बड़े चैनल में ये रिपोर्टिंग के लिए मुगल साहब मौजूद हैं। कुछ लोगों की उम्र इतनी नहीं होती लेकिन उनके जो काम हैं वो याद रह जाते हैं, और मेरी मुराद जो है वो भारतीय पंजाब के सिंगर सिद्धू मूसावाला के हवाले से है। उन्हें कत्ल क्यों किया गया, इसकी बहुत सारी वजूहात थी। उल्फत भाई ने इस हवाले से एक इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी भी कर रखी है, तो हम जानते हैं कि इसके पीछे क्या मुद्दात थे और क्या वाकई जो खालिस्तान तहरीक का टच दिया जा रहा है और इशू बनाया जा रहा है, क्या उसमें कोई हकीकत है, या फिर जो इंडिया में गैंगस्टर्स हैं वो किस हद तक अपने मुखालफिन को बर्दाश्त नहीं करते। उल्फत भाई बताइएगा मामला है क्या, और सिर्फ 28 साल, सिर्फ 28 साल और एक इतनी बड़ी आवाज़ को खामोश करवा दिया गया, क्या इसके मुआरका क्यों कत्ल किया गया? क्या मुसर भाई, एक तो सिद्धू मूसेवाला तो 28 साल उसकी एज थी, उसके अलावा उसका कारनामे बड़े बड़े थे। उसने अपने लोगों को पंजाब पर उसके मुख्तलिफ टच है। मैं आपसे थोड़ी सी बात करूँगा कि एक तो पंजाब के लोगों को उसके जितने भी गाने थे बहुत हिट गाने थे उसके। इवन पाकिस्तान में कल से लोग बहुत ज़्यादा, मैंने छोटे छोटे बच्चे जो यंग बच्चे उठते थे जो पंजाबी ज़ुबान सुनते हैं वो बहुत ज़्यादा उस पर अफसरदा थे, उसकी अलमनाक मौत थे। दूसरा, उसने अपने गानों में गन यानी कि पंजाबी टच उसने दिया और उससे खालिस्तान के लोगों को उसने अपने जज्बात उभारने की कोशिश की। अगर उसके आप गानों को गौर से सुनेंगे तो उसमें आज़ादी का टच आपको, लेकिन उसमें तो ये भी है ना कि जो सियासतदान करते हैं आवाम के माइंड से खेलते हैं, फिर करप्शन करते हैं, उनके मसाइल हल नहीं करते। जिस तरह उनका गाना है 295 हाँ ठीक है, वो जो लग जाती है वो एक मैंने भी सुना और उसमें ऐसा लगा कि यार ये तो पाकिस्तान में भी लोगों ने सुना होगा काफ़ी ज़्यादा। मैं वो कह रहा हूँ कि न सिर्फ पाकिस्तान, एक उन्होंने सियासतदानों को भी एक्सपोज किया उसमें। मैं वही आपको बता रहा हूँ, इसके 3 टच हैं। मैंने जो अब तक मेरी कुछ इंडिया के जो हमारे जर्नलिस्ट दोस्त हैं उनसे जो हमारी बात हुई है, इसमें एक बिजनेस टच है, अच्छा, एक पॉलिटिकल टच है, एक गैंगस्टर टच है। मेरी इत्तलात के मुताबिक बिशन कुमार टी सीरीज़ के मालिक हैं। उन्होंने जब इनके शुरू में इन्होंने अपने गाने अपलोड किए और इनको बहुत ज़्यादा पजीरा राय मिली, तो उनसे कहा गया कि आप अपने गाने हमें सेल करें। तो लेकिन उन्होंने कहा जी नहीं, मैं अपने गाने सेल नहीं करता, ज़ाहिर है मेरा अपना काम है और मैं अपना एक पूरा एक सिस्टम बनाना चाह रहा हूँ। और उसने कुछ IT एक्सपर्ट हायर भी कर लिए थे जिस पर 80% तकरीबन काम हो गया। देखें, जो लॉरेंस बिश्वानी हैं वो इस वक्त तिहाड़ जेल में कैद हैं। अच्छा, अगर इसमें ये आप सेकंड पॉइंट बताने लगे अपनी स्टोरी का, इसमें एक पॉइंट ज़रा ऐड कर लें। आपने जो टी सीरीज़ की बात की, किशन कुमार की, जो टी सीरीज़ के बानी थे गुलशन कुमार, हाँ वो भी गैंगस्टर के बड़े, लेकिन उनको गैंगस्टर्स ने मर्डर किया। और जब दाऊद इब्राहिम वगैरह और उनके कार खास का नाम भी आता रहा कि उन्होंने कोई इनसे पत्ता चाहा तो इन्होंने नहीं दिया, तो एक बंदा जो इस टी सीरीज़ का बानी है उसका मर्डर ही इस इशू पर हो जाता है कि वो पत्ता नहीं देता, गैंगस्टर्स हैं, तो ये एक हैरानकुन बात नहीं है? लेकिन अब देखिए इसका बिजनेस में कुछ भी होता है, बिजनेस में कुछ भी हो सकता है। चूँकि टी सीरीज़ मेरे ख्याल में सबसे पॉपुलर, पूरी दुनिया में उसको लोग देखते और सुनते हैं। ये टी सीरीज़ के मुकाबले में अपने एक पूरी सीरीज़ लेके आ रहे हैं, पूरे एक अपना सिस्टम। पहले पंजाब इनका पूरा पहले इनका सबसे बड़ा फोकस था कि पंजाब के जितने भी गाने हैं वो सब जो टी सीरीज़ को जाते हैं वो खुद नहीं। फिर उसके बाद इसने उर्दू सॉन्ग्स की तरफ जाना था, ये एक टच। दूसरा ये है कि देखिए जो लॉरेंस बिश्वानी है वो इस वक्त तिहाड़ जेल में गए। गोल्डी ब्रदर जो है वो इस वक्त कनाडा में बैठा हुआ है। उनकी बराह रास्त इससे कोई सिद्धू मूसेवाला से कोई बराह रास्त दुश्मनी नहीं थी। ये एक किराए का कत्ल है, ये पैसे दिए गए, इसकी सफारी दी गई है। लेकिन वो बार और मेरे दिल्ली रेलवे रोड पे कुछ लोगों को मेरी जो अब तक मेरी कई मुलाकातें हुई हैं बिशन कुमार की, जिसमें उन्होंने बाकायदा इसकी सफारी दी है
جس کے بعد اس کی ریکنگ یعنی کی گئی۔ آپ فوکس کریں ٹی سیریز پہ، ٹوٹل بزنس جس طرح انڈیا کی فلمیں بھی بنتی ہیں، آپ اس میں جو انویسٹیگیشن آپ نے کی ہے، میں جو اب تک سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ایک ٹرولی بزنس والا معاملہ تھا، اس میں خالصتان تحریک کو جو ٹچ لیا جا رہا ہے۔ دیکھیں اس میں جب آپ کے چھوٹے چھوٹے مفادات جڑتے ہیں نا تو پھر وہ پوری ایک سیریز بنتی ہے۔ دیکھیں پنجاب میں عام آدمی پارٹی کیجریوال خود وزیر اعلیٰ، پھر اس کے بعد اب دوسرا بڑا صوبہ پنجاب اس نے لیا ہے، تو بی جے پی بھی پریشان تھی اس سے۔ بی جے پی اب دیکھیں بی جے پی سب سے زیادہ ابھی کیا فوکس کر رہی ہے ہاں کہ پنجاب میں امن و امان ختم ہو گیا، پنجاب میں کوئی سیف نہیں رہا۔ یہ حقیقت ہے کہ ظاہر ہے ایک بڑی آواز ہندوستان کی، اور ہندوستان کے پنجاب خالصتان کی بڑی آواز، پاک و ہند کی پاک و ہند کی سکھ سردار پاک و ہند کی ایک بڑی آواز اس کو، اور ایک اٹھتا ہوا جوان جس کا بھی پورا مستقبل پڑا ہوا تھا، 28 سال اس کی۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ کانگریس کے رہنما بھی تھے، نوجوت سنگھ سدھو اس کو لے کے آئے تھے، وہ کانگریس میں شامل ہو چکے ہوئے تھے، وہ الیکشن بھی لڑے، وہ مختصر مارجن سے ہارے۔ میں نے ان کا سنا تھا جب یہ اپنی الیکشن کی کمپین کر رہے تھے، آئی تھنک ہار بھی تھے، لیکن ان کی کمپین یہ تھی کہ اگر وہ جیتتے ہیں تھوڑے سے ووٹوں سے تو مسلمانوں کے قبرستان نہیں ہے، جس طرح رقبہ وہاں پھیل رہا ہے اور اقلیتوں کو محسوس کیا جا رہا ہے، ان کو ٹھکرایا جا رہا ہے اس حوالے سے۔ بالکل، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ 3 ٹچ ہیں، پہلا بزنس ٹچ ہے، دوسرا پولیٹیکل اور تیسرا گینگسٹر۔ ٹی سیریز نے اس کی سپاری دی ہے، مودی چونکہ مودی کی گورنمنٹ ہے اس نے اس کو سپورٹ کیا ہے، اس کی ریکی کی ہے، اور گینگسٹرز لارنس بشوانی جو ہے وہ تہاڑ جیل میں، جیسے میں نے پہلے کہا، اور یہ اس بات کا بھی خدشہ ہے کہ اس قتل کو چھپانے کے لیے میں ایک بڑی خبر دینے جا رہا ہوں اپنے ناظرین کو کہ سدھو موسے والا کے قتل کو چھپانے کے لیے لارنس بشوانی کا جعلی پولیس مقابلے میں اسے قتل بھی کروایا جا سکتا ہے۔ یہ جو یہاں کی تاریخ ہے، اس کے وکیل نے یہ درخواست دیتی ہے کہ اسے کسی دوسری جیل منتقل نہ کیا جائے، کسی اور انویسٹیگیٹو ایجنسی کے حوالے نہ کیا جائے، کسی اور صوبے میں منتقل نہ کیا جائے، تو اس قتل کے نشان مٹانا چاہتے ہیں۔ تو اس کو آپ ٹچ دیکھیں، یہاں سے آپ کو لگے گا کہ بی جے پی کا کتنا ہے، وہ عام آدمی تو یہ خالصتان اب یہ پاکستان کے ساتھ بھی نکھی کریں گے، جو خالصتان کے حوالے سے ویسے ہی سکھوں میں بہت زیادہ غم و غصہ پایا جاتا ہے، اور جو پاکستان کی ریاست نے ایک اچھا اقدام کیا تھا کرتارپور راہداری کھولنے کا، اس کے بعد وہاں پر دیکھیں جو تعصب پرست ہندو ہیں، جو ہندوتوا سوچ ہے، جو گاؤں رکشک سوچ ہے، وہ کسی ایسے سکھ نوجوان کو اٹھنے نہیں دے گی جو دنیا میں اپنی پہچان بنائے۔ الفت بھائی بہت شکریہ، اس حوالے سے ہم الفت بھائی نے بہت زیادہ انویسٹیگیشن کر رکھی ہے، اور ایک نئی چیز انہوں نے بتائی ہے ٹی سیریز کے حوالے سے، بشن کمار کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی، جو گلشن کمار تھے وہ بھی ایک کٹر ہندو تھے، اگر آپ ان کا میوزک وغیرہ سنیں، جو وہ گاؤں ماتا کی پروموشن کرتے تھے، اور مائنڈ سیٹ جو ہے وہ مودی کی RSS سے ملتا ہے، اس مائنڈ سے ملتا ہے۔ تو سدھو موسے والے کے قتل کے کئی پہلو ہیں، اب یہ بات کی جائے گی خالصتان تحریک کے حوالے سے، لیکن اس میں ایک بزنس میٹر بھی ہے، اور جس طرح ہندوستان میں چلتا ہے کہ مختلف گینگسٹرز کو سپاری کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو جو اس بارے میں نئی اپڈیٹ آتی رہے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ آپ ہمارا چینل یوٹیوب کا جو ہے وہ لائک کرنا اور اسے فالو کرنا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔